आज का ये सेशन खसूसी तौर पर असातिज़ा के नाम, असातिज़ा की जो उनका जो किरदार है, उनकी जो अहमियत है हमारी ज़िंदगी में या मुआशरे को बिल्ड करने में, क्योंकि वो हमारे कौम होते हैं, तो कौम की तामीर का जब हम तसव्वुर करेंगे तो फिर हमें असातिज़ा को बहरहाल अपनी प्रायोरिटी पे रखना पड़ेगा। तो ये जो आज का लाइव सेशन है ये असातिज़ा के लिए है, अकाबरीन के लिए है, आप सब के लिए है, ताकि आप इन तजावीज़ को या मारूज़ात को जो मैं पेश करने लगा हूँ, मैं देखना चाहूँगा कि आप इससे मुत्तफिक हैं या नहीं हैं, और आप किस हद तक इन चीज़ों को लेके आगे बढ़ना चाहते हैं। क्योंकि मैं आपके साथ आज अपनी तमाम रिसर्च जो आज आज तक मैंने की है और मेरे जहन में बहुत सारे नुकात आए थे, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अल्लाह करे कि हम सबको ये समझ भी आ जाए और हमारे अकाबरीन तक ये बात पहुँच जाए, तो फिर हमारे निज़ाम तालीम को इंशाअल्लाह ताला सुधरने से और आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। अब हमारी गुफ्तगू का जो बाकायदा आगाज़ है उसमें सबसे पहले एक लफ्ज़, एक सवाल मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। नज़रिया क्या है? आपने ये लफ्ज़ अक्सर सुना होगा, फलां बंदे का नज़रिया, हमारा नज़रिया, नज़रिया पाकिस्तान, दो कौमी नज़रिया, इस्लामी नज़रिया, समाजी नज़रियात होते हैं, मुआशी नज़रियात होते हैं, सियासी नज़रियात होते हैं, वगैरह वगैरह। तो नज़रिया एक ऐसा लफ्ज़ है जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता रहा हमारी किताबों में, हमारे जो इल्मी हलके हैं उसमें। मैं एक तालिब इल्म की हैसियत इस लफ्ज़ पे अक्सर गौर करता था, और फिर जब भी किसी लफ्ज़ पे आप गौर करें तो मैं नौजवान तलबा और तालबात को ये एक टेक्निक समझाना चाहता हूँ, चूँकि ये मेरा तरीक़ाकार है और अज़ा से ये मैंने सीखा है। आप लफ्ज़ को पकड़ लें और उस लफ्ज़ का सबसे पहले आप देखें कि वो लफ्ज़ जो है उसका मादा क्या है, कहाँ से आया, उसकी लुग़त में उसकी तारीफ़ क्या की गई है, फिर उसको इस्तिलाहन किन मानों में हम इस्तेमाल करते हैं। तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो समझ में आना शुरू हो जाएंगी। फिर उसके साथ साबके लाहके लगते हैं, उसकी एग्जीक्यूशन होती है, वो बाद की स्टेजेस हैं। लफ्ज़ नज़रिया जो है इसके ऊपर हम आज गौर करेंगे और फिर यहीं से आगे बढ़ जाएंगे हम असातिज़ा की तरफ। स्टेप बाय स्टेप जो है ये चीज़ें मेरे जहन में, चूंकि मैंने एक बनाया होता है कि मैं इस तरीके से मूव करूंगा। तो नज़रिया से हम शुरू करते हैं। आप लोगों को कुछ ना कुछ इसके खद्दो खाल वाजे होंगे। हो सकता है आपने कहीं इसकी तारीफ पढ़ी भी हो। ऑक्सफोर्ड की जो डिक्शनरी है अगर हम उसमें देखें या कैम्ब्रिज में, उसमें भी एक तारीफ जो है वो इसकी आइडियालॉजी के हवाले से दी गई है। सेट ऑफ बिलीव्स होता है, सेट ऑफ आइडियालॉजीज होती हैं, सेट ऑफ आइडियाज़ हैं। मुख्तलिफ नज़रियात या अकायद जो हैं, ये जब इनको एक जगह पे इकट्ठा किया जाए और अमली तौर पर ये बात आगे बढ़ती है तो फिर वो एक आइडियालॉजी बन जाती है। अब मैं इसको किस तरीके से समझता हूं, मैं आज आपके साथ वो शेयर करने की कोशिश करूंगा। अब इस लफ्ज़ नजरिए पे अगर हम गौर करें तो इसके अंदर एक नजर का लफ्ज़ है। एक होता है ना नजर, जो वो आप किसी दरबार पे कोई नजर चढ़ाते हैं या आपको नजर मान लेते हैं, वो एक अलग लफ्ज़ है। ये जो जोए के साथ है नजर, नजर का ताल्लुक जो है कि मेरी नजर कमजोर है या मेरी दुरुस्त है, 6/6 मेरी नजर है। अब इस लफ्ज नजर को अगर आप समझ लें तो हम सिर्फ नजर की हद तक महदूद रहते हैं। नजरिए के साथ इस नजर का क्या ताल्लुक है? नजर क्या करती है? नजर देखती है चीजों को, चीजों के रंग देखती है, चीजों की समत का तयन करती है, रिश्तों का तयन होता है। मैं देखता हूं, मुझे पता चल जाता है देखने से ये फलां दोस्त है, ये दुश्मन का चेहरा है, या फलां का रंग पीला हो गया है, या फलां के रंग के ऊपर इस वक्त जो है वो बड़ी बहारें हैं, फलां मुस्कुरा रहा है। तो ये सारी चीजें नजर के साथ, यानी आंखें जब अमली मुजाहरा करती हैं, ये लफ्जों को मैं ठहर ठहर के बोल रहा हूं, आप इस पर गौर कीजिए। आंखें जब अमली मुजाहरा करती हैं अपने होने का, जो इनका असल फंक्शन था, तो ये होता है कि जी मेरी नजर जो है वो देख रही है, मैं देख रहा हूं, मुझे नजर आ रहा है। अब इसी नजर से जब मैं देखता हूं तो मैं क्या देखता हूं? मैं मंजर देखता हूं, मंजर देखता हूं, यानी कोई ऐसी चीज जो मेरी नजर के सामने हो, उस मंजर का मैं नजारा करता हूं। ये सारी एक ही कबीले के लफ्ज हैं, इसलिए मैं इनको एक ही नशिस्त में दोहराना चाहता हूं। आपके सामने एक मंजर है, मरी आप चले गए हैं, गिलगित बल्तिस्तान में आप चले गए हैं, या कराची में, कोयटा में, कहीं भी, तो आप उन सारे नज़ारों का, वो जो सारे नज़ारे होते हैं, वो मंजर कशी आप करते हैं, आप मंजर देखते हैं। और उन मनाजिर को देखने के लिए हमारी ये जो नज़र है, आंखों का वो जो एक इफेक्टिव रोल है, जो इसका प्रैक्टिकल रोल है, अमली जो अकदामात करती हैं आंखें, वो नज़ारा देखती हैं। अब इसी मंजर से जब हम गुजरते हैं, यानी हम ये अमल करते हैं, तो हम नाजिर हो जाते हैं।
جیسے اللہ تعالیٰ کو بھی ہم کہتے ہیں خدا جو ہے وہ حاضر و ناظر ہے. ناظر کہتے ہیں دیکھنے والا، حاضرین اور ناظرین اکثر آپ نے تقاریر میں سنا ہوگا، خواتین، حاضرین، ناظرین، سامعین، سننے والے، دیکھنے والے. تو ناظر وہ ہوتا ہے جو دیکھنے والا ہوتا ہے. اگر وہ دیکھنے سے انکار کر دے، آنکھیں موجود ہوں لیکن دیکھنے سے انکار کر دے، تو آپ اسے ناظر نہیں کہتے. یہ بات سمجھ گئے؟ پھر یہ ناظر، منظر، نظر، اسی سے ایک منظر نامہ جو ہے وہ تخلیق ہوتا چلا جاتا ہے. اب ان سارے مراحل میں ہمیں ایک عمل نظر آتا ہے. نظر سے لے کے منظر نامے تک ایک عمل ہے جس کی ہم ایگزیکیوشن کرتے ہیں. یعنی آنکھیں اگر میں بند کر دوں تو میرے اندر کی دنیا کے مناظر جو ہیں وہ مجھ پر آشکار ہونا شروع ہو جائیں گے. اب انہی الفاظ کو ایک سٹیپ آگے کر کے ہم جوڑتے ہیں نظریے کے ساتھ. نظریہ بھی کسی خاص فرد کا یا گروہ کا یا سماج کا یا قوم کا یا کسی معاشرے کا دیکھنے کا وہ انداز ہوتا ہے جب وہ عملی طور پر کچھ چیزوں کو اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں کہ ہم سب اس طریقے سے اس چیز کو دیکھیں گے، یا یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آئندہ ہمارے دیکھنے کا معیار جو ہے وہ مقرر کریں گی. یہاں اس سے پھر میری نظر میں یہ نظریہ جو ہے اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ نظریہ جو ہے وہ کسی چیز کا کیا ہوتا ہے، آئیڈیالوجی کیا ہو سکتی ہے، سیٹ آف بلیفز، میرے جو نظریات ہیں، میرے عقائد ہیں، میری سوچ کا ایک انداز ہے، میرا سمجھنے کا ایک پیٹرن ہے، بات کرنے کا ایک پیٹرن ہے. ان ساری چیزوں کو جو ان کی ایک پیچھے قوت ہے جو ان چیزوں کو موومنٹ دے رہی ہے وہ ہے نظریہ. تو نظریہ اگر صرف تھیری کی حد تک روک لیا جائے، تھیری کی حد تک، یعنی اگر صرف یہ قول کی حد تک محدود رہے تو ہم اسے نظریہ نہیں کہیں گے. نظریہ اسی وقت اپنے معنی مکمل کرے گا جب ہم نظریے کے اوپر عمل درآمد کریں گے. عمل کی دنیا میں جب تک ہم داخل نہیں ہوتے تو وہ نظریہ نہیں ہوتا. اگر آپ اس کی کسی بھی ڈکشنری میں تعریف دیکھ لیں تو اس کو جوڑا گیا ہے پریکٹیکل کے ساتھ. یعنی آپ کے ذہن میں جو سوچ پیدا ہوئی جب وہ عمل کے سانچے میں ڈھلے گی تو ہم اس کو ایک نظریہ کہیں گے. ہمارے ہاں ایک فیشن چونکہ بن چکا ہوا ہے کہ ہم صرف تھیری کے اوپر ایک بات ڈکلیئر کر دیتے ہیں کہ بھئی میرا یہ فلاں بندہ بڑا نظریاتی ہے چونکہ وہ نظریے کی باتیں کر رہا ہے. نظریے کی باتیں کرنے والا نظریاتی نہیں ہوتا. یہ بات ذرا سمجھیے گا. نظریے کی صرف باتیں کرنے والا نظریاتی نہیں ہوتا. نظریے پہ کاربند ہونے والا، نظریے پہ عمل درآمد کرنے والا کوئی فرد ہو یا قوم ہو، اس فرد کو یا قوم کو ہم کہیں گے کہ وہ آئیڈیالوجیکل ہے یا نظریاتی ہے. تو نظریاتی انسان بننے کے لیے یا نظریاتی قوم بننے کے لیے ہمیں اپنے نظریات کو عمل کے سانچے میں ڈھالنا ہوگا. اسی سے پھر آگے یہ ہماری بحث چلتی رہی ہے ایک طویل عرصے سے. سیکولر کا اپنا ایک انداز ہے اور ہمارے جو اسلامک جو پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں چیزوں کو، وہ نظریہ پاکستان کو کسی اور انداز میں دیکھ چلتے ہیں. تو یہ ایک طویل بحث چل رہی ہے، اس کے اوپر کتابیں لکھی گئی ہیں. میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہ رہا آج کے سیشن میں، چونکہ اس بحث کا فائدہ کو نہیں نا. میں جس چیز کو سمجھتا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ، جو میں مانتا ہوں، نظریہ اس وقت آپ کا برحق ہو جاتا ہے جب وہ عملی طور پر عمل کے سانچے میں ڈھل کے فرد کی زندگی میں نمایاں ہو کے ابھر کے سامنے آ جائے، یا قوم جو ہے وہ معاشرتی سطح پہ، سیاسی سطح پہ یا سماجی سطح پہ اپنے نظریات کو عملی طور پر ثابت کر لے، تو پھر ہم کہیں گے کہ وہ نظریہ جو ہے وہ برحق ہے. اگر نظریہ محض کتابوں میں قید رہے یا فائل ورک کا حصہ تو رہے، یا آئین پاکستان میں اگر کوئی نظریہ موجود رہے اور عملی طور پر اس کی تصویر جو ہے وہ اس طریقے سے دکھائی نہ دے، تو ہم اس نظریے کو اس طریقے سے ویلیو اس کی نہیں سمجھ سکتے. ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں آج تک ہوا ہی یہی ہے کہ کتابوں میں بہت اچھے اچھے نظریات موجود ہیں، عمل کی دنیا میں ان کا نفاذ نہیں ہو پاتا. عمل کی دنیا میں وہ نظریہ جو ہے وہ اس طاقت کے ساتھ عملی طور پر عمل کے سانچے میں نہیں ڈھلتا. اگر میں اس کو تھیری کی حد تک مانوں لیکن عمل کے سانچے میں نہ ڈھلے تو میں نظریاتی انسان نہیں ہوں. یہ بات سمجھ گئے؟ میں نظریاتی انسان نہیں ہوں. میرے اندر وہ ہاف پکچر تو ہے لیکن آدھا سچ جو ہے وہ مجھے آگے بڑھنے میں مدد نہیں دے رہا. تو میں اس حصے کو مختصر کرتے ہوئے، یہ بڑی دلچسپ ایک مکالمے کی صورت میں ہم اس کو کر سکتے ہیں آگے، لیکن اس نظریہ پاکستان یا دو قومی نظریے، اس بحث کو یہاں پہ روکتے ہوئے ہم ایک قدم آگے بڑھ جاتے ہیں. اب ہم آ جاتے ہیں آئین پاکستان کے اوپر. چونکہ آج کا سیشن جو ہے وہ حل کی طرف انشاءاللہ تعالیٰ کچھ معروضات ہیں، میں خلوص نیت کے ساتھ آج تک جو محسوس کرتا رہا ہوں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں.
सबसे पहले ये देखिए कि आईने पाकिस्तान में आज तक आपने सुना होगा। ये मैं क्यों कह रहा हूं, इसकी मैं चलो थोड़ी सी आपको पस मंजर जो है वो भी बता देता हूं। इसकी जो तमहीदी पस मंजर है, हम सबको पता है कि निज़ाम तालीम इस वक्त किस हालत में चला गया हुआ है, ज़बूं हाली का शिकार है। हम बिल्कुल जवाल की तरफ जो है वो तालीमी तौर पर चले गए हुए हैं। अब इसके पीछे कौन से हालात कार फरमा थे, उस पर हम काफ़ी बहसें कर चुके हैं। हमने अगर अपने निज़ाम तालीम को उठाना है तो इससे पहले वाले सेशन में 5 अक्टूबर को मैंने कहा था कि असातिज़ा को उठाना पड़ेगा। और जब मैंने वो कहा था, मैंने शुरू भी इसलिए किया असातिज़ा से, चूंकि असातिज़ा वो वाहिद हस्ती हैं जिनको मामारे कौम डिक्लेयर किया गया है और इसको नजरियाती तौर पर तस्लीम किया गया है। पहली जो तमहीद थी उसके साथ मैं जोड़ रहा हूं। हम उस्ताद को, एक उस्ताद जो हैं उनको मामारे कौम कहते हैं। मामार कहते हैं तामीर करने वाले को। अगर हम तामीर करने वाले को उस्ताद कहें और माने नजरियाती तौर पर, लेकिन अमल की दुनिया में हम जो तामीर है वो किसी और के हवाले कर दें, ये बात समझे। नजरियाती तौर पर अगर हमारी तामीर कोई और करने पे मामूर हो जाए तो गोया हमारे मामारे कौम जो है वो कहने वाले कुछ और हैं, करने वाले कुछ और हैं। तो गोया हमारा ये दरमियान में एक खलीज हायल हो जाएगी, एक गैप आ जाएगा जिसकी वजह से नताइज आज तक मुरतब नहीं हुए। तो मेरी ऑब्जर्वेशन में जो मेरा मुशाहिदा है उसमें यह बात आई कि हमने उस्ताद को कहने की हद तक तो हमारे कौम तस्लीम कर लिया, किताबों में लिख लिया, लेकिन इसको अमली तौर पर कोई ऐसे इकदामात नहीं किए गए कि हम उस्ताद के हाथ में वो बाग दौड़ दे दें तामीर की। चूंकि अगर उस्ताद के हाथ में तामीर होती तो फिर ये तखरीब नहीं हो सकती थी। तामीर का जो मुतजाद है वो जिद उसकी वो तखरीब है। ये सारी तखरीब जो हमें नजर आती है, तखरीब कारी तो एक अलग लफ्ज होगा ना, ये जितनी तखरीब है, जितनी डिस्ट्रक्शन हमें नजर आती है नजरियाती तौर पर अमल की दुनिया में, वो महज इस वजह से हुई है कि हमने उस्ताद को हमारे कौम कह तो दिया और कोली तौर पर हमने उसको तस्लीम भी कर लिया, लेकिन अमली तौर पर हम उसको तस्लीम नहीं कर सके आज के दिन तक। मैंने अपनी एक तालिब इल्माना कोशिश की, मैंने कानून जो थे आईने पाकिस्तान उसको समझने की कोशिश की। मुझे 2 इदारों के बारे में आर्टिकल नजर आए हैं। ये थोड़ा मुश्किल मरहला है लेकिन मैं बड़े खुलूस से नीयत से ये आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। हमारे पास इस वक्त सबसे मजबूत इदारा कौन सा है? हम सब कहेंगे फौज है। फौज एक डिसिप्लिन्ड इदारा है। हमारे पास अदलिया की ताकत से कौन इनकार कर सकता है? ये दोनों इदारे ऐसे हैं जिनके बारे में आइन जो है वो वाज़े तौर पर बोलता है कि इनके बारे में आप बात नहीं कर सकते। ये हमारे तरजीहात जरा देखिएगा कि 1973 के बाद से हमारी जो तरजीहात थी वो कैसे बदली और 73 के बाद से हमारा एजुकेशनल सिस्टम जो है वो किस तरीके से कोलैप्स कर गया है। उस वक्त आइन में एक तीसरी शिक की जरूरत थी कि हम ये डालते कि अगर आप अफवाज पाकिस्तान, नो डाउट वो बहुत मुकद्दस जोग्राफियाई सरहदों का अमीन है। यहां पे एक फर्क समझ लें, असातिज़ा जो थे वो नजरियाती सरहदों के अमीन है। दूसरी तरफ हमारा जोग्राफिया है 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर पे फैला हुआ ये जमीन का टुकड़ा जिसे हम पाकिस्तान कहते हैं, जो हमारी जन्नत है, हमारी धरती माँ है। इस जमीन की जोग्राफिया की हिफाजत के लिए हमारे पास मुसल्लह अफवाज हैं जो बखूबी अपना काम सर अंजाम दे रही हैं। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, हमारे दीगर इदारे हैं, उसमें पुलिस को भी शामिल कर लें। ये हमारी जोग्राफियाई जो सरहदें हैं उनकी हिफाजत पर मामूर हैं। जो हमारी जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत पर मामूर हैं उनके लिए आईने पाकिस्तान में ये शिक शामिल कर दी गई कि उनके बारे में आप बात नहीं कर सकते, तज़हीक नहीं कर सकते, उनकी आप तौहीन नहीं कर सकते। तो गोया मुआशरे के अंदर वो एक चेक रखा गया। फिर अदलिया के बारे में आता है कि किसी जज के बारे में कोई मुकदमा अगर जेर अल्तवा हो, जेर समात हो, आप बात नहीं कर सकते। तो मुआशरे ने यह बहुत अच्छा इकदाम उठाया, आईने पाकिस्तान में शामिल हुआ। तो 2 इदारों की रिट जो है वो बहाल रही आज के दिन तक। हमें फौज के अंदर जो कि टॉप ऑफ द लिस्ट है हमें नजर आता है वो एक डिसिप्लिन्ड इदारा है, क्योंकि आईने पाकिस्तान ने भी उसको शेल्टर दिया। अब दूसरी तरफ आ जाए कि नजरिया जो है, अगर नजरिए की हिफाजत करने वाले नजरियाती मामार जो हैं उनको आईने पाकिस्तान में वो शिक नहीं दी गई, लिहाजा आप असातिज़ा की तौहीन कर सकते हैं, असातिज़ा की तज़हीक कर सकते हैं। असातिज़ा के लिए कोई ऐसा इदारे वाली उसकी शक्ल ही हमारे ज़हन में आईनी तौर पर नजर नहीं आती। लिहाजा फिर असातिज़ा जो थे वो 70s के बाद से हमें नीचे जाते हुए दिखाई देते हैं।
اور ہمارا نظام تعلیم مسلسل 70 کی دہائی کے بعد 70 کی دہائی کے بعد زبوں حالی کا شکار ہوتا چلا گیا. میں آپ کے سامنے فیکٹس اس لیے رکھ رہا ہوں. تو ہمیں ضرورت تھی کہ آئین پاکستان میں اساتذہ کے لیے بھی یہ جملہ ایک شامل کر دیا جاتا کہ خبردار کوئی اسٹوڈنٹ یا کوئی شخص کسی بھی ادارے کا کسی استاد کی توہین کا مرتکب نہیں ہو سکتا. آپ کسی استاد کی عزت کو اچھالیں گے تو قانون آپ کو کٹہرے میں کھڑا کر دے گا. آج کے دن تک بدقسمتی سے یہ نہیں ہوا. تو اب کیا ہوا؟ اب نظریہ جو ہے جب اس کی حفاظت کے لیے جغرافیائی سطح پہ محنت ہو گئی تو جغرافیہ تو ہمارا کافی حد تک محفوظ رہا اللہ کی مہربانی سے، اور ایک نظام چلتا ہوا آ رہا ہے. سقوط ڈھاکہ کے بعد یہاں پہ ایک نظریہ، ایک پوائنٹ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں صرف جمود کو توڑنے کے لیے، سوچنے کے لیے، کہ نظریہ ہمیشہ پہلے ہوتا ہے. ہمارے پاس پہلے ایک نظریہ آیا، ہم ایک قوم کے انڈیا میں جب تھے برصغیر پاک و ہند میں اکٹھا تھا یہ سارا سسٹم، تو نظریہ ہمارے پاس پہلے آیا، پھر قائد اعظم نے اس کو لیڈ کیا، تحریک پاکستان میں بہت سارے ہمارے بزرگ شامل ہوئے، زمین کا ٹکڑا بعد میں آیا. یہ ترتیب سمجھیں، نظریہ پہلے آتا ہے اور اس کے بعد ہم زمین کا ٹکڑا جب وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اسی ترتیب کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ نظریہ پہلے جاتا ہے اور پھر زمین کا ٹکڑا ہم سے چلا جاتا ہے. سقوط ڈھاکہ کا پس منظر اگر آپ دیکھیں اور اس پہ کتابیں پڑھیں تو ہمارے نظریات کے اندر، ہمارے نظریے میں عدم برداشت جو ہے وہ کہیں سے اود کر رہی، بہت سارے حالات ہوئے، پھر دشمن اس کو کیش کرواتا ہے اور پھر سقوط ڈھاکہ جیسا ستم جو ہے وہ ہم کو سہنا پڑتا ہے. تو نظریہ جب پہلے چلا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد زمین کے ٹکڑے جو ہیں وہ آہستہ آہستہ چھننا شروع ہو جاتے ہیں. اگر نظریے کے اوپر ہم کاربند رہیں تو زمین حاصل ہوتی ہے، نظریہ ہم سے روٹھنا شروع ہو جائے تو زمین ہم سے چھننا شروع ہو جاتی ہے. اب ہمارے پاس نظریات کو ہمیں دو طرح دیکھنا پڑے گا. ایک ہو گئی ہماری جغرافیائی سرحدیں، اس کے اوپر اب کیا ہوتا ہے؟ جغرافیائی سرحدوں کے جو امین ہیں، ہماری مسلح افواج، ہمارا فخر، ان کے بارے میں آئین پاکستان میں واضح شک موجود تھی. نظریاتی سرحدوں کے امین کون سے تھے؟ کوئی ڈیفائن نہیں کیا گیا، لہٰذا پرائیویٹلی پھر لوگوں نے اپنے اپنے اوپر ذمہ داریاں لے لی، مختلف پرائیویٹ ادارے بن گئے. آپ کو کہیں نظر آتا ہے کہ کوئی پرائیویٹ فوجی ادارہ ہو؟ میں ایک ادارہ کھول لوں اور میں کہوں جی یہ پرائیویٹ فوجی ادارہ ہے، میں اس میں فوجی بھرتی کر لیتا ہوں، یہ پرائیویٹ چلیں گے، یہ اکیڈمی ہے اس میں فوجی پڑھتے ہیں. پرائیویٹلی کبھی نہیں ہوتا، چونکہ وہ ایک ڈسپلنڈ ادارہ ہے. آئین پاکستان میں اس کی ایک واضح شکل موجود ہے. تو یہ کون سے تھے؟ یہ جغرافیائی سرحدوں کے امین تھے جو اپنی جان قربان کرتے ہیں اس دھرتی ماں کی ایک ایک انچ کی حفاظت میں، ہر روز قربانیاں دیتے ہیں. ہر روز ملک پاکستان کی حفاظت کے لیے راتوں کو سرحدوں پہ جاگتے ہیں، ہم سکون سے سوتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بہت مضبوط مستحکم ادارہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو مزید مضبوط کرے. نظریاتی سرحدوں کے جو امین تھے ان کو آئین پاکستان میں وہ پروٹوکول نہیں دیا گیا. تو ہمارا نظریہ پھر کن کے ہاتھ میں چلا گیا؟ پرائیویٹ لوگوں کے ہاتھ میں. اب پرائیویٹ سکول بھی آپ کو نظر آئیں گے، پرائیویٹ اکیڈمیز بھی نظر آئیں گی. یہ ایک الگ بحث ہے کہ ان کی پازیٹیو امپیکٹ کیا ہے معاشرے میں. چونکہ سرکاری سطح پہ تعلیمی اداروں کو اس طریقے سے اٹھایا ہی نہیں گیا 70 کی دہائی کے بعد، لہٰذا گنجائش نکلی، جو انقلابی لوگ تھے وہ پرائیویٹ اداروں کو کھول کے سامنے آ گئے، پھر رفتہ رفتہ یہ کاروبار کی شکل بھی بن گیا. اب ہمیں استادوں کی شکل میں پرائیویٹ اساتذہ بھی نظر آتے ہیں، پرائیویٹ سکول بھی نظر آتے ہیں، کالجز ہیں، پرائیویٹ ادارے ہیں. پھر مذہب کو چونکہ بالکل الگ کر دیا گیا سیاست سے، لہٰذا مذہب کے نام پہ ہمیں مدارس بھی نظر آتے ہیں. ہر بندہ اٹھتا ہے، کوئی بھی کسی بھی مسجد کے ساتھ کوئی مدرسہ بنا لیتا ہے، ریاست اس میں عمل دخل نہیں کرتی. لیکن کوئی بندہ فوجی پرائیویٹ ادارہ اپنا نہیں بنا سکتا جہاں پہ وہ فوج کی ٹریننگ دینا شروع کر دے کہ جی میں فوجی بھرتی کروں گا. اس کے لیے ایک مخصوص امتحان ہے، مراحل سے گزر کے وہاں پہ آپ کو جانا پڑے گا. تو گویا جو جغرافیائی سرحدوں کے امین تھے ان کا ڈسپلن جو تھا اس کا خیال رکھا گیا، لیکن نظریاتی سرحدوں پہ چیک نہیں رکھا گیا. یہی وجہ تھی کہ ہمارے معاشرے کے اندر کسی کی 1.5 انٹ کی مسجد یہاں پہ بن گئی، کسی کی 1.5 انٹ کی مسجد وہاں پہ بن گئی. اگر فوج پہ بھی یہ چیک نہ رکھا جاتا تو کوئی اپنی طرف سے گروہ اٹھتا اور وہ کہتا کہ جی ہم فوجی ہیں، ہم نے پرائیویٹ ادارہ کیا ہے سارا کچھ، لیکن اس پہ چیک رکھا گیا. لہٰذا آج وہ مضبوط ادارہ ہمارے سامنے موجود ہے، اس کے اندر ایک چیک اینڈ بیلنس ہے. یہ بات سمجھ گئے؟ اب ہمارے ہاں اساتذہ کے لیے ضروری تھا کہ اساتذہ کو بھی اسی طرز کا GHQ ہوتا، جیسے GHQ ہمارے پاس ہوتا ہے، اسی طرز کے امتحانات ہوتے. اب استاد
اور جو فوجی ہے، اب میں اس کو بنیادی فرق جو ہے وہ آپ کو سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ بدقسمتی 70 کی دہائی کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہوئی ہے۔ ایک بندہ جس نے عام سپاہی بننا ہے یا وہ کپتان بنتا ہے، سیکنڈ لیفٹیننٹ، اس کا کمیشن کی طرف وہ جاتا ہے، ایک امتحان ہوگا، ایک مائنڈ سیٹ اپ بنتا چلا جاتا ہے، سارے بچے اس میں اپیئر ہوتے ہیں، نوجوان اپیئر ہوتے ہیں، مختلف امتحانوں سے گزر کے وہ آگے جاتے ہیں، پھر ان کی ٹریننگ ہوتی ہے تاکہ وہ جغرافیائی سرحدوں کے مستقبل کے جو ہمیں سولجرز چاہیے وہ تیار ہو کے یونٹس کے اندر عملی سطح پہ وہ پوسٹیں سنبھال لیں۔ اب اساتذہ کے لیے یہ مینجمنٹ نہیں کی گئی، ضرورت تھی اس عمل کی۔ اب ہوتا کیا ہے کہ بی اے کے بعد یا بی ایڈ کر لیں یا میٹرک کے بعد پی ٹی سی کر لیں آپ، یا سی ٹی کر لیں، وہ یعنی آپ نے ثوابدید پہ چھوڑ دیا کہ بس آزادی ہے، یعنی کسی بھی مزاج کا بندہ اگر بی ایڈ کر لے گا تو گویا اب وہ استاد بن گیا ہے، کسی بھی مزاج کا بندہ، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں، بس ایک ڈگری مل گئی ہے بی ایڈ کی یا ایم ایڈ کی، لہٰذا اب آپ استاد ہو گئے۔ یہ وہ قصور تھا جو معاشرے نے کیا، جس کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے، جس کی طرف ہمیں انقلابی طور پر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، کہ اگر ہم جغرافیائی سرحدوں کی اتنی زیادہ حفاظت کے قائل ہیں تو پھر ہم نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کے اتنے زیادہ قائل کیوں نہیں رہے؟ ہم جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت پرائیویٹ لوگوں کے ہاتھ میں نہیں دے سکتے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نہیں دے سکتے، یقینی طور پر نہیں دے سکتے۔ ہم کہیں جی جو اٹھے اور اٹھ کے کہے جی میں مورچہ لگاتا ہوں یہاں سے سرحد میں سنبھالوں گا، نہیں، اس کے لیے ایک مخصوص ادارہ ہے، پھر اس ادارے کی اپنی انٹیلیجنس ہے، پھر آئی ایس آئی ہے، تمام مسلح افواج کا ایک ادارہ ہے، تو گویا ایک مکمل ادارہ جو تھا وہ وجود میں آیا۔ تو ان کی پروفیشنل ٹریننگ ہوئی، پھر یہ ساری ٹریننگ سے کاکول وغیرہ، رسال پور، یہاں سے وہ نکلتے ہیں، کوئی ایروناٹیکل انجینئر بن جاتا ہے، کوئی پائلٹ بن جاتا ہے، کوئی کمیشن آفیسر بنتا ہے، یا کچھ سولجرز بن جاتے ہیں، تو مخصوص طریقے سے پھر ان کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو وہ ادارہ اس وجہ سے فلرش کر کے، اور آج کے دن تک وہ اسی وجہ سے اس کی اتھارٹی جو ہے وہ ہم تسلیم بھی کرتے ہیں کیونکہ وہ ڈسپلنڈ ہے۔ اساتذہ کے لیے ضروری تھا کہ نظریاتی سرحدوں کے جو امین ہیں، معمار قوم، ان کے لیے بھی ایسا سیٹ اپ بنایا جاتا کہ بچوں کو بچپن سے سکروٹنی کی جاتی، کون ایسا ہے جو نوجوان استاد بننے کے مراحل میں جانا چاہتا ہے، پھر اس کو اسی طریقے سے اس کی سلیکشن ہوتی، اور پھر وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگے بڑھتا، اور پھر اس کو اداروں میں تعینات کیا جاتا۔ یہ ایک سلوشن ہے، فوری طور پر شاید نہ ہو سکے، لیکن اللہ کرے کہ ہمارے جو بچے دیکھ رہے ہیں ان کی زندگیوں میں یہ ہو جائے۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ استاد کا جب ہم معیار مقرر کر دیں گے اور آئین پاکستان میں واضح طور پر اس کا ایک حصہ مقرر کر دیں گے، تو کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کہاں سے کہاں چلا جائے۔ ہمیں یہ کرنا پڑے گا، آج نہیں تو کل ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہمارے پاس راستہ ہی صرف یہ بچتا ہے کہ ہم اساتذہ کو اپلفٹ کر کے اس مقام پہ لے جائیں۔ آپ دوسری طرف آ جائیں، ایک بندہ ڈاکٹر بنتا ہے، آپ کو پتہ ہے ایف ایس سی کے بعد اس نے ایم بی بی ایس کرنا ہے، اس کے لیے بھی ایک پورا مائنڈ سیٹ اپ چاہیے، وہ مسلسل پڑھے گا، تھیری پڑھے گا، پریکٹیکل کرے گا، کبھی مینڈک کا آپریشن ہوگا، کبھی وہ لیبارٹری کے اندر ڈیڈ باڈیز کو دیکھ رہا ہے، تو ساری چیزیں سٹیپ بائی سٹیپ پریکٹیکلی وہ آتی ہیں، پھر وہ وہاں سے نکلتا ہے اور کہتے ہیں جی یہ ڈاکٹر صاحب بن گئے، ڈاکٹر صاحب بن گئے، تو اس کے لیے بھی ایک خاص مزاج بن گیا۔ اب فوج کے لیے آپ دیکھ لیں، جیسے فوج کا اپنا ایک فوجی فاؤنڈیشن کا ادارہ ہے، ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی ہمیں نظر آتی ہے، سی ایم ایچ کا ہمیں کانسیپٹ نظر آتا ہے۔ اساتذہ کے لیے کوئی ایسا ادارہ آپ نے سنا ہو جس کے اندر اساتذہ کو ریٹائرمنٹ کے بعد آپ ان کا وہ علاج ہو سکے؟ کوئی ایسا ادارہ ہوتا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹیچرز ہاؤسنگ اتھارٹی؟ وی ڈونٹ ہیو اینی۔ یعنی ہمارے پاس جو نظریاتی سرحدوں کے امین تھے، ہم نے ان کو لفٹ ہی نہیں دی۔ اب جن کے ذمے تھا نظریاتی قوم کی تعمیر یا معمار قوم جو تھے، جن کے ذمے یہ ساری چیزیں تھیں، ان کو ہم نے سماجی طور پر محرومیوں کا شکار کر دیا اور ان کو چھوڑ دیا اور اس کو اوپن کر دیا کہ جس کا جی چاہے وہ استاد بن جائے۔ تو پھر محرومیاں اسی طریقے سے بڑھنا تھیں، پھر یہ قوم کے اندر تخریب جو تھی، چونکہ ہمارے قوم جو تھے ان کا خیال ہی نہیں رکھا گیا، لہٰذا اب نظریاتی سرحدیں جو ہیں اس کے اندر پھر بہت سارے آپ کو پتا ہے کہ وہ سوراخ ہونا شروع ہو گئے، اور ان سرحدوں سے بہت سارے دشمن نظریات جو ہیں وہ بھی پھیلانے والے آگے آگے۔ ٹھیک ہے، اب اسی طریقے سے مزید آگے بڑھتے ہیں۔ ریلوے کو آپ دیکھ لیں، ریلوے کا ہمیں ہاسپٹل نظر آئے گا، وابڈا والوں کو دیکھ لیں، ریٹائرمنٹ کے بعد ان کا بھی کوئی ہاسپٹل، کوئی کانسیپٹ نظر آتا ہے۔ اساتذہ کے لیے یہ فیسلٹی ہے ہی نہیں، ماں سوائے ایک پینشن کے، تو ضرورت تھی کہ اساتذہ کے لیے بھی ان کے گھروں کے مسائل حل کیے جاتے، وہ ریٹائرڈ ہونے کے بعد ان کے لیے علاج معالجے کا ایک بندوبست کیا جاتا۔
हमने कुल्ली तौर पर मुआशरे के अंदर असातिज़ा को वो मुकाम चूंकि आइनी तौर पर भी नहीं दिया, लिहाजा मुआशरे में सिर्फ दो कॉन्सेप्ट हैं, मुसल्लह अफवाज और अदलिया की तौहीन नहीं करनी। असातिज़ा की तौहीन के ओपन आपके रास्ते हैं, आप जब चाहें कर सकते हैं। तो अगर उन दो इदारों को हम आइन में गुंजाइश निकाल सकते थे तो हमें असातिज़ा के लिए भी करने की जरूरत थी, आईनी तौर पर असातिज़ा के लिए भी करने की जरूरत थी। आज के दिन तक ऐसा नहीं हुआ, अगर हुआ है तो मेरे इल्म में नहीं है, मेरे मुशाहिदे में नहीं है, हो सकता है कहीं छुपी हुई बात हो, लेकिन मैंने नहीं देखा कि आईने पाकिस्तान ने कभी असातिज़ा को वो वक़्त दी हो। वो लोग जो नजरियाती सरहदों के अमीन थे उनको वो वक़्त नहीं दी जाती। अब आ जाए इंटेलिजेंस के ऊपर। हमें पता है हमारे पास मिलिट्री इंटेलिजेंस है, हमें पता है हमारे पास फेडरल एक इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, हमें पता है हमारे पास ISI है। अब ये मेहनत करते हैं, हमें पता है मुख्तलिफ जगहों पे जंगें भी हुई, दहशतगर्दी और मुख्तलिफ वाक़यात होते हैं। फौज तो अपना काम कर लेती है, फौज अपना काम कर लेती है, जो जिस काम के लिए फौज की तरबियत होती है। अब जरूरत होती है वहां पे कि नजरियाती सरहदों के जो अमीन असातिज़ा होते वो लोगों को नजरियाती तौर पर मुस्तहकम करते। चूंकि असातिज़ा को वो मुकाम दिया नहीं गया, लिहाजा एक गैप आ जाता है। अब फौज एक एक्शन करती है, उसके बाद वहां पे जो नफरतें पलती हैं उसका तदारुक नहीं किया गया। उसका तदारुक कर सकते थे असातिज़ा इकराम, असातिज़ा को आइन में वो मुकाम नहीं दिया गया। तो हर चीज मंतकी तौर पर ये मरबूत है, ये बात समझ गए, हर चीज मंतकी तौर पर मरबूत है। लिहाजा ये साजिश हुई, मैं इसको साजिश कंसिडर करता हूं। असातिज़ा को जानबूझकर नजरअंदाज किया जाता रहा आज के दिन तक। अब हमारे कौम जब नजरअंदाज होंगे तो जो हमारे आगे होंगे नौनिहालान, जो मुस्तकबिल के हमारे मामार हैं, ये नौजवान बच्चे बच्चियां तलबा व तालिबात, इनको तालीमी तौर पर इनकी तरबियत के अंदर वो सकम बाकी रह गए, वो दिलचस्पी का अंसर ही उसके अंदर नजर नहीं आता, वो हमें रुझान ही नजर नहीं आता। मैं कई मतलब अरसे से सालों से सुन रहा हूं, थिंक टैंक बैठते हैं कि जी तालीमी निज़ाम का बेड़ा गर्क हो गया। ये बड़ी वजह है, आपने मुआशरे ने असातिज़ा को वो मकाम दिया ही नहीं, मुआशरा की अजमत को तस्लीम उस तरीके से किया ही नहीं गया अमली तौर पर। लिहाजा फिर ये कोलैप्स करना था, ये सारा सेटअप, ये कोलैप्स करना था, ये सारी चीजें। इसी तरीके से फिर आगे बढ़ते हैं हम इन सारे मराहिल को। अब जरूरत किस चीज की थी? असातिज़ा के लिए भी एक ऐसी इंटेलिजेंस एजेंसी होती जो नजरियाती तौर पर यह देखती कि कौन सा बंदा जो है वो दुश्मन मुल्क के नजरिए को या ऐसे तकरीबी नजरियात को तलबा और तालबात के जहनों में डाल रहा है। जोग्राफियाई सरहदों के लिए तो इंटेलिजेंस हो रही है ना, कि कोई बंदा जो है वो फलां मुल्क का कोई गद्दार तो नहीं है, फलां मुल्क का दुश्मन तो नहीं है, फलां मुल्क के फंड पे तो नहीं चल रहा। नजरियाती तौर पर चेक नहीं रखा गया। लिहाजा मस्जिदें जो है आप देख लें, मस्जिदों के बारे में कोई हमारे पास रजिस्टर्ड डाटाबेस नहीं है, मदारस के बारे में कोई रजिस्टर्ड डाटाबेस नहीं है, प्राइवेट स्कूल्स हैं उनका सिलेबस किस तरह का है, हमारे पास कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। अब घरों में हमारी मजबूरी होती है, हमने बच्चों को पढ़ाना है, वो जो पढ़ा दे, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। तो जरूरत थी कि इसका एक उसी तरीके से आईने पाकिस्तान में इसका भी एक हेडक्वार्टर होता जिसके अंदर इसकी स्क्रूटनी होती, और गवर्नमेंट के एक मुकम्मल इदारे के अंदर ये जो असातिज़ा थे ये चेक एंड बैलेंस रखते, और फिर असातिज़ा जो है सीनियर वो खुद शामिल होते। अब यहां पे एक बड़ा दिलचस्प नुक्ता मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं, थोड़ा सा लाइटर साइड पे। मैं अगर एक उस्ताद मोहतरम है मेरे, वो यूनिवर्सिटी से रिटायर्ड हुए, और मैं कहूं जाके कि जी आप GHQ में वहां पे अपॉइंट हो जाएं, तो सारे लोग कहेंगे कि आपका दिमाग खराब हो गया। उनका क्या तजुर्बा है भाई फौज का? एग्जैक्टली उनका तजुर्बा नहीं है। वो GHQ में या किसी यूनिट का मैं उनको कमांडिंग ऑफिसर नहीं बना सकता, वो एक प्रोफेसर है। लेकिन फिर मुझे ये बताइए कि हमारे तालीमी इदारों में जो रिटायर्ड जनरल हैं वो किस भरोसे पे आ जाते हैं? और ये भी चूंकि आईने पाकिस्तान में मुसल्लह फौज और अदलिया को वो मुकाम हासिल था, हमारे यहाँ हमारा उनका एक वकार भी है कि वो डिसिप्लिन होते हैं, उन्होंने अपने अमल से साबित किया। लिहाजा हमारे तालीमी इदारों में जहां डिसिप्लिन की जरूरत होती है वहां पे कहते हैं जी रिटायर्ड जनरल जो है इनको लगा दें। वो भी रिटायर्ड हैं, लेकिन उसी इदारे का कोई रिटायर्ड उस्ताद जो है वो उसी असामी पे अप्लाई नहीं कर सकता। तो ये हमारा एक कॉन्सेप्ट जो था कि जोग्राफियाई सरहदों के जो अमीन थे उसी तरह की नजरियाती सरहदों के अमीन को भी तरजीह दी जाती, उनको भी वो तहरीम दी जाती, उनको भी मुकाम कानूनी तौर पर वही दिया जाता, तो फिर हमारा नजरिया कभी नहीं बिगड़ सकता था। अब जमीन के टुकड़े के लिए तो हमारी फौज जिंदाबाद है, वो कुर्बानियां देना जानती है, हमारे शहीद हमारे गाजी जो हैं हमारा फख्र हैं।
لیکن ہمیں نظریاتی طور پر بے راروی کا شکار نہیں ہم ہو چکے. آپ سب مانیں گے اس چیز کو. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہماری سمت کون سی ہے, ہم نے جانا کس طرف ہے. جس کا جی چاہتا ہے اٹھتا ہے اور الجھنے جو ہے وہ پیدا کر دیتا ہے. کنفیوژن جو ہے وہ, یہی حال میڈیا کے اوپر ہوا. کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھا گیا تھا, کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھا گیا. جس کا جی چاہتا ہے وہ اٹھتا ہے اور نظریے کو بڑی چالاکی کے ساتھ آہستہ آہستہ, یہ سلو پوائزننگ ہوتی ہے جو ذہن سازی کا ایک عمل ہے کہ نوجوان طلبہ و طالبات جو ہیں ان کا ذہن ایک بنانا شروع کر دیتے ہیں. ہر سال ہمارے اسکولوں سے کالجوں سے بچے نکل رہے ہیں. کتنا اہم یہ کام تھا اساتذہ کا. اب وہ جو فیکٹریاں ہیں جہاں سے بچے باہر نکل رہے ہیں, پچھلے 20-22 سال کی 70 کی دہائی کے بعد سے آپ رپورٹ آپ اکٹھی کر کے دیکھیں, کوئی بندہ اس کے اوپر ریسرچ کرے, اس کے فیکٹس اینڈ فگرز کو آپ چیک کریں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کس طرح کی جنریشن جو ہے وہ باہر نکل رہی ہے. اب اس سے تیسرے مرحلے میں ہم داخل ہوتے ہیں. اب یہ بدبختی کیسے ہوئی؟ ہمارے پاس نظام تعلیم کے ڈفرینٹ ورژنز موجود ہیں. دینی تعلیم ہے, یہ مدارس کی ہے, یہ درس نظامی کے حوالے سے ہے. اس کے بعد یہ اردو میڈیم ہے, یہ انگلش میڈیم ہے. اب کوئی بچے جو ہیں وہ او لیولز کر رہے ہیں, کچھ بچے اے لیولز کریں گے. یہ بات سمجھ گئے ہیں. کچھ بچے آکسفورڈ اور کیمبرج کا سلیبس پڑھ رہے ہیں, کچھ اردو میڈیم میں ہے, ان کے لیے یہ مجبوری ہے. فوج کا ایک ہی ورژن ہے, فوج کا ایک ہی ورژن ہے جو ہمارے جغرافیائی سرحدوں کے امین ہیں, ان کے ٹریننگ کے مینولز ایک ہیں. لہٰذا اس میں جتنے بھی لوگ وہاں ٹریننگ سینٹر سے نکلیں گے ان کی مینٹلٹی ایک طرح کی ہوگی, ایک خاص نقطے پہ وہ فوکسڈ ہوں گے, وہ کنسنٹریٹ کریں گے اپنے مقاصد کو اچیو کرنے کے لیے. نظریاتی طور پر جو نظریاتی سرحدوں کے امین تھے, نیچے سے جو فصل پیدا ہو رہی ہے, ہمارے بچے جب تعلیمی اداروں سے نکلتے ہیں ہمارا مائنڈ میک اپ ہی نہیں ہوتا. مختلف سمتیں ہمیں ملی ہوتی ہیں اسکولوں کے اندر سے. یہ ملغوبہ جب تیار ہو جاتا ہے نا کہ مختلف طبع لوگ جو ہیں وہ پیدا ہونا شروع ہو جائیں سوسائٹی میں, تو پھر معاشرہ جو ہے وہ یک سمت نہیں رہتا, اس کی ڈائریکشن ایک نہیں رہتی. ہمارے ہاں اساتذہ کے اوپر بھی اس طریقے سے چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا, کوئی سینٹرل اتھارٹی نہیں تھی جس کو فالو کیا جاتا. لہٰذا اساتذہ بہت سارے ایسے بھی آئے جنہوں نے اپنی اپنی مرضی سے پھر اپنے اپنے انداز میں ذہن سازی جو ہے وہ کرنی شروع کر دی. تو پھر کیا ہوا کہ نظریہ جو تھا وہ تھیری میں کچھ اور تھا, عملی طور پر اس طریقے سے جب وہ ہمارے سامنے اس کی شکل آتی ہے تو بگاڑ شروع ہو جاتا ہے معاشرے میں. یہ پچھلے جو ہمارے 40-45 سال کا ایک عرصہ ہمارا گزرا ہے, اس میں ہمارے زوال کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے, کبھی کسی ملک سے فنڈنگ آ گئی تو اس طرح ذہن بنا دیا گیا, کبھی دوسرے ملک سے فنڈنگ آ گئی تو اس طرح ذہن بنا دیا گیا. اب اس طرح کا وہ فنڈنگ رک جاتی ہے تو ذہن سازی کا عمل رک جاتا ہے. لیکن اتنے عرصے میں جتنے لوگ ذہن سازی کے عمل سے گزر کے آگے جا چکے ہوتے ہیں, اب وہ کیا کریں گے؟ یا وہ معاشرے پہ بوجھ بنیں گے, یا وہ پھر اپنے چھوٹے چھوٹے مراکز کھول کے اسی طرح ذہن سازی کا عمل جو ہے وہ اس میں پیش ہوں گے. تو یہ ہمارا ایک یعنی مربوط ایک نظام تھا. اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں ہمارے لیے کتنا اہم ہے سیاست دانوں کا ٹریننگ, یعنی ہمارے ایوان جو ہیں وہ رول کرتے ہیں. فوج جیسا ادارہ بھی ایوانوں کے انڈر ہے, پارلیمنٹ کے انڈر ہے, آئین پاکستان کی روح سے. اب سیاست دانوں کے لیے کوئی ٹریننگ سینٹر نہیں. میں چائنا کے نظام تعلیم کے بارے میں ریسرچ کرتا رہتا ہوں اور میں ان کو دیکھتا ہوں, انہوں نے بہت چھوٹی عمر سے بچوں کو ووکیشنل ٹریننگ پہ لگا دیا ہے, بہت چھوٹی عمر سے. ہمارے ہاں میٹرک کرو, ایف ایس سی کرو, وہی یو کے کا سسٹم جس سے یو کے خود جان چھڑوا چکا ہے. ہمارے پاس وہی فرسودہ نظام تعلیم آج کے دن تک چل رہا ہے. سرکاری اسکولوں کی ایک اپنی ڈائریکشن ہے, پرائیویٹ اسکولوں کی ایک اپنی ڈائریکشن ہے. والدین جو ہے وہ کس طرف جائیں, ہر بچہ یہ چاہتا ہے, والدین چاہتے ہیں کہ ان کا بچہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرے. تو ہمارے ہاں کوئی چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے گورنمنٹ کا سلیبس کے اوپر. اسی لیے ہم پچھلے طویل عرصے سے, ایک دہائی سے یکساں نصاب اور یکساں نظام تعلیم کے لیے جد و جہد میں شامل ہیں. کیونکہ جب تک نظام ایک نہیں ہو جاتا تعلیم کا, جب تک نصاب ایک نہیں ہوتا, ہمارے معاشرے کے اندر یہ جو ٹوٹ پھوٹ کا نظام ہے, یہ جو ہماری نفرتیں ہیں ایک دوسرے کے خلاف, یہ جو ڈویژن ہماری صفوں میں پیدا ہوئی ہے, یہ ختم نہیں ہوگی. اور شاید جو سازشیں کرنے والے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ہماری ڈویژن ختم ہو. فوج کے اندر کبھی سنا ہو آپ نے کہ کوئی فوجی جو ہے وہ باہر نکلے اور پروٹیسٹ کرنا شروع کر دیں سڑکوں کے اوپر؟ کبھی نہیں ہوتا. ان کا ایک بڑا خوبصورت نظام ہے, اس کے اندر گریوانسز کا, شکایات کے سننے کا بھی ایک مکمل نظام ہے. وہاں پہ کسی رینک کا کوئی, جہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی کا معاملہ آئے گا, چاہے کوئی کتنا بڑا جنرل کیوں نہ ہو, فوج سخت انداز میں اکاؤنٹیبلٹی کرتی ہے. اساتذہ کے اوپر کوئی کسی قسم کا چیک نہیں ہے. میں نے بتایا کوئی سینٹرل اتھارٹی نہیں ہے. تو ضرورت اس بات کی تھی کہ اساتذہ کو وہ مقام دیا جاتا, ان کے لیے الگ سے ٹریننگ سینٹرز بنتے, بچپن سے ان کی ٹریننگ شروع ہو جاتی کہ کون استاد بنے گا.
फिर आप देखते इसके रिजल्ट, फिर आप इनसे आगे वोकेशनल ट्रेनिंग्स करवाते, उस्ताद को नफ्सियाती तरबियत दी जाती, बच्चों के हवाले से बताया जाता कि किस बच्चे की कौन सी नफ्सियात है। हमारे यहाँ एक दौड़ लगी हुई है और उस दौड़ ने बच्चों को थोड़ा साइको केस बना दिया हुआ है कि बच्चों ने अब नंबर लेने हैं, तो वो कहां पे बात पहुंच गई है। यानी हमारा जो एग्जामिनेशन सिस्टम है वो भी कोलैप्स कर गया हुआ है। एक अजीब किस्म का फस क्रिएट हो गया है, एक अजीब किस्म के बच्चे हमारे हाइपर हमें नजर आते हैं, चेक एंड बैलेंस नहीं है। तीसरा बड़ा जो इसमें नुकसान हुआ कि यहां से कोई अच्छी पॉलिसी मिली तो वो फकीर के पैबंद की तरह वो लगा दिया, इधर से मिली तो ये लगा दिया। हम ये आज के दिन तक तय ही नहीं कर सके कि हमने जाना किस तरफ है। इस्लामी निज़ाम तालीम है तो इस्लामी निज़ाम तालीम शानदार निज़ाम तालीम है, उसकी डायरेक्शन आप सेट कर लेते। पहली बात तो यह कि ये असरी और दीनी तालीम की डिवीजन जो है इसको हमें खत्म करने की जरूरत थी। एक बंदा अगर हाफिज कुरान है तो वो क्यों एक मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं बन सकता? अगर किसी शख्स को हदीस का इल्म है, किसी नौजवान को, तो वो क्यों किसी PIA में या एयरफोर्स में वो पायलट नहीं बन सकता? तो ये हमें डिवीजन खत्म करने की जरूरत थी और ये सिर्फ उसी वक्त मुमकिन था। निजाम एक होता, निसाब एक होता, इसकी सेंट्रल अथॉरिटी होती, GHQ की तर्ज का असातिज़ा का एक इदारा होता जो ये चीजें जो है इंश्योर करता, और आईने पाकिस्तान में इसके बारे में जितनी जल्दी हो सके हम एक तरमीम कर लें कि खबरदार को बंदा उस्ताद की तौहीन नहीं करेगा। असातिज़ा को पेंशन के बाद उनके इलाज मुआवजे के बारे में हमें आइन के अंदर तरमीम करने की जरूरत है। असातिज़ा के लिए हाउसिंग स्कीमें शुरू करने की जरूरत थी। ये सारे मसाइल थे जो जिनको हमें देखना था, हमने इसको ओवरलुक कर दिया और फिर हम सर पकड़ के बैठे होते हैं कि यार हमारे मुआशरे के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। बच्चों की तरबियत वो नहीं रही, बच्चों की वो तरबियत नहीं रही। कभी फौज को देखा इस तरह शिकवा करते हुए? हम आज भी कहते हैं कि फौज हमारा फख्र है, फौज हर मुश्किल मरहले में कौम का साथ देती है। जलजला आ जाए, सैलाब आ जाए, कहीं आग लग जाए, कोई मुश्किल पेश आ जाए, फौज वहां पहुंच जाती है। तो असातिज़ा को अगर अपलिफ्ट किया जाता तो जहां नजरियाती तौर पर जंग होती, असातिज़ा वहां उस मैदान में पहुंच जाते और इस डूबी हुई कौम को ये जो नजरियात थे जिसके अंदर हमारे सुराख हो रहे हैं, इन नजरियात को जो शिकस्त दी जा रही है, हमारे असातिज़ा इसको अपलिफ्ट कर लेते। आज भी कर सकते हैं। ऐसे ऐसे असातिज़ा हर इदारे में मौजूद हैं जो ये सारा काम बड़ी खैर खूबी के साथ कर सकते हैं। लेकिन हमने मुआशरे के अंदर, समाज के अंदर असातिज़ा को वो मुकाम जो है वो उस तरीके से दिया ही नहीं है। सियासतदानों के लिए भी यही निज़ाम होना चाहिए। सियासतदानों के लिए कोई इदारा ही नहीं है, यानी जो सबसे बाला हैं, पार्लिमान, जिन्होंने मुश्किल फैसले करने हैं, मुल्क के समाजी फैसले, इक्तसादी फैसले, उनके लिए कोई तरबियत का महाज ही नहीं है। आप इससे अंदाजा लगा लेना कि मुआशरे के अंदर हमारा बिगाड़ जो है वो पैदा कैसे हुआ। उसके लिए कोई ऐसा निज़ाम वज़ा ही नहीं किया गया। तो फिर हम किस तरीके से शिकवा करेंगे? ये फिर सिविलियन बालादस्ती और मिलिट्री बालादस्ती, यही झगड़ा रहेगा। तो जरूरत थी कि बच्चों को स्कूल लेवल से देखें कि अगर इस बच्चे के अंदर वो सियासतदान बनने के, लीडर बनने के, वजीर बनने के अगर उसके अंदर जर्म्स मौजूद हैं या उसकी टेंडेंसी है, तो बच्चों को बचपन से ही वो ट्रेनिंग देना शुरू कर दी जाती, ताकि बच्चे जो हैं वो एलिमेंट्री लेवल से, सेकेंडरी लेवल से, स्कूल लेवल से आगे बढ़ते तो उनके अंदर वो सारी चीजें, वो आपको लोकल बॉडीज में वो चीजें नजर आना शुरू हो जाती। हमारे यहाँ जानबूझ के ये चीजें जो हैं वो शामिल नहीं की गई। यही वजह है कि चंद घराने जो हैं वो ऊपर हुक्मरान बन के बैठ जाते हैं। अब ये सारी पॉलिसियां जितनी मैं अभी इस वक्त आपके साथ नजरियात शेयर कर रहा हूं, इनका कोई फायदा नहीं होता। फिर इनको सुना जाता है इस कान से उधर। फाइलों में आप जाके देखें, इतने इतने करोड़ों रुपए, अरबों रुपए लग चुके हैं कमेटियां वजा करने पे, इदारे बने हुए हैं, NGOs बनी हुई हैं, तंजीमें बनी हुई हैं, नजरियाती तौर पर अमल की सत्ता में वो नाकाम है। असातिज़ा के हकूक के लिए अमली तौर पर कोई काविश की नहीं गई आज के दिन तक। तो मैं अकाबरीन से भी मुल्तमिस हूं, दरखास्त करता हूं बड़े अदब के साथ कि असातिज़ा को आप जब तक अपलिफ्ट नहीं करेंगे, मैं बड़ी जिम्मेदारी से अपने मुकम्मल मुशाहिदे की कुव्वत के साथ आपको बता रहा हूं। मैंने कौमों को देखा है, उनके अरूज ज़वाल के ऊपर मेरी नजर है। आप इस कौम को तखरीब से तामीर की तरफ नहीं ले जा सकते। आपको अगर ये चाहिए कि वतन, ये धरती, ये पाकिस्तान महके, ये गुलिस्तान जो है इसके अंदर फूल खिले, इसकी खुशबू से हमसाए जो हैं वो भी महक जाएं, आपको असातिज़ा को उस लेवल पे लेके जाना होगा कि असातिज़ा की तौहीन करने से पहले लोग 10 दफा सोचें कि मैं किसी उस्ताद की तौहीन का मुर्तकिब ना हो जाऊं। यहां सबसे ज्यादा मिस्कीन अगर हमें को नजर आता है तो वो उस्ताद है।
استاد کو تنہاؤں کے مسائل ہیں، علاج معالجے کے مسائل ہیں، اس کے پریشانیاں ہیں، اس کو تھریٹ ہو جائے، اس کو قانون اس کے اندر وہ نظر ہی نہیں آتا اس کے اندر کہ وہ بیچارہ کہاں جا کے سنوائی ہو اس کی. اور وہ چونکہ تعلیم کے زیور سے آراستہ لوگ ہوتے ہیں، ان کی ایگو، ان کی خودداری کا بھرم ہوتا ہے، وہ بعض اوقات اپنی زبان پہ شکوہ بھی نہیں لاتے. میں چونکہ اساتذہ کا شاگرد ہوں، میں اپنی کوشش کر رہا ہوں کہ میں ان کی آواز اکابرین تک پہنچا سکوں، آپ سب لوگوں تک پہنچا سکوں، اور آپ کو یہ بتا سکوں کہ اس پرابلم سے ہم نبرد آزما ہو سکتے ہیں، ہم یہ حل ڈھونڈ سکتے ہیں. صرف ہمیں عملی طور پر اساتذہ کو اپلفٹ کرنا ہوگا، آئین میں ان کو ایک مقام دینا ہوگا عملی طور پر، اور اساتذہ کے لیے فوری طور پر ہاؤسنگ سکیمیں، اور اسی طریقے سے ان کی علاج معالجے کے لیے ہاسپٹلز الگ سے ہونے چاہیے. ہمارے پاس پولیس کا اپنا ہاسپٹل موجود ہوتا ہے، ریٹائرڈ پولیس آفیشلز جو ہیں ان کے لیے علاج معالجے کی سہولت ہے، اساتذہ کے لیے نہیں ہے. باقی دیگر تمام اداروں، جنرلز کو دیکھ لیں، ججز کو دیکھ لیں، حتیٰ کہ جرنلسٹ جو ہیں ان کو بھی دیکھ لیں جو انہی اساتذہ سے پڑھ کے اوپر آئے ہوئے ہیں. سب اداروں کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی سہولت موجود ہے. اساتذہ جو تعمیر کر رہے ہیں ان کے لیے ایسی کوئی سہولت موجود نہیں ہے. ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ آج آپ سہولت دے دیں، میں آپ کو بتاتا ہوں 1 سال کے اندر آپ دیکھیے گا ملک کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے. صرف کرنے کی دیر ہے کہ ہم اس سلوشن کی طرف آ جائیں اور ان چیزوں کو ہم آگے لے کے بڑھیں. پھر میں آپ کو آج بھی ہو جو براہیم کا ایما پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. ہم کر سکتے ہیں، ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ صرف یہ ہے کہ اس کی طرف ہمیں ضرورت تھی کہ کوئی خاص انتظام کیا جاتا، کوئی ایسا انیشیٹو لیا جاتا حکومتی سطح سے اور فوری طور پر لیا جاتا. آج تک نہیں لیا گیا. سیاستدانوں کی تربیت کے لیے کوئی ادارہ موجود نہیں ہے، ان کو بھی آئی ایس ایس بی کی طرف سے گزارنا چاہیے، ان کی بھی ٹریننگ ہونی چاہیے، اور اس میں بھی اپلائی اسی طریقے سے کرنا چاہیے. پھر آپ کے، اور یہ الیکشن کمیشن ایزیلی مینج کر سکتا ہے. پھر آپ کا یہ پیسے کا کلچر ختم ہو جائے گا کہ دولت کے زور پہ لوگ اوپر آتے ہیں ایوانوں میں. پھر پتہ چلے گا لیڈر کون ہے، پھر آپ کی ایک اسکروٹنی ہوگی، اور یہ کام ہوگا نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کے ساتھ. ہمیں جغرافیائی سرحدیں میں آپ کو بتاؤں کہ نظریہ جب ہارتا ہے تو زمین کا ٹکڑا چھن جاتا ہے. اس لیے زیادہ اہمیت دنیا بھر میں جن ملکوں نے جو اس وقت ہمیں نظر آتے ہیں غالب قومیں، انہوں نے استاد کو اہمیت دی، چونکہ استاد نظریہ ساز ہوتا ہے، استاد ذہن سازی کرتا ہے، اور جو ذہن سازی کرنے والا تھا اس کو آپ نے محرومیوں کا شکار کر دیا. تو زمین کو آپ کس طرح سنبھال سکتے ہیں؟ فوج کی ساری محنت رائے گاں چلی جاتی ہے اگر اس خطے کے لوگوں کا ذہن کوئی اور بنانا شروع ہو جائے. فوج کی ساری محنت، ان کی ساری قربانیاں، ان کی جتنی شہادتیں ہیں، وہ جتنے غازی اپنی قربانیاں دے کے بیٹھے ہوتے ہیں، جن کے جسم جو ہیں وہ ادھڑے ہوئے ہیں بموں کے ساتھ، ان کی ساری محنت، ساری قربانیاں رائے گاں چلی جاتی ہیں، کیونکہ حکومتی سطح سے ضرورت تھی کہ اساتذہ کو وہاں پہ کھڑا کیا جاتا، اور وہ انفارچونیٹلی نہیں ہے. تو آپ کو اگر یہ تجاویز ہیں، یہ معروضات اچھی لگتی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویلڈ پوائنٹ ہے، ساؤنڈ آرگومنٹس ہیں، ویلڈ آرگومنٹس ہیں، اور ان کے اندر ایک لاجیکل فلو نظر آتا ہے، یہ معروضات آگے پیش کریں، اس کو پھیلائیں. میرا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہمارے اندر ایک سوچ پیدا ہو جائے. ہم ایٹ لیسٹ آج سوچنا شروع کریں. 2018 ہے اور آج اکتوبر کی 12 تاریخ ہے. اللہ کرے 1 سال کے اندر، 2 سالوں کے اندر، 3 سالوں کے اندر یہ بات پھیلتے پھیلتے یہ واقعی عملی طور پر ہم اساتذہ کا وہ مقام بحال کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اور میں آپ کو گارنٹی دے سکتا ہوں، جس دن پاکستان نے اساتذہ کو آئین کے اندر وہ مقام دے دیا اور انشور کر دیا کہ کوئی اساتذہ کی ڈگنیٹی کے خلاف بات نہیں کر سکتا، اور اساتذہ کا ایک نظام وضع ہو گیا، استاد بننے کے مراحل سے لے کے ریٹائرمنٹ کے بعد تک کے مراحل. استاد بھی کبھی کوئی ریٹائرڈ ہوا ہے؟ استاد اپنی پیدائش سے لے کے جب سے وہ اپنی زندگی گزارتا ہے، نبی پاک علیہ السلام کی حدیث ہے، ماں کی گود سے گور تک علم حاصل کرو. تو جو علماء کرام ہوتے ہیں وہ تو ساری زندگی کا سودا ہے. پھر تعلیمی اداروں کے اندر ریٹائرڈ جو ہے وہ اساتذہ کو ہی لگایا جانا چاہیے، یہ ان کے حوالے کرنا چاہیے. یا پھر یہ ہے کہ ریٹائرڈ اساتذہ کو، یہ لائٹر ٹون میں کہہ رہا ہوں، یا پھر ریٹائرڈ اساتذہ کو بھی GHQ میں بلائیں، ان کے اپوائنٹمنٹ کریں، مختلف یونٹس کے اندر ان کو کمانڈنگ افسر بنا کے بھیجیں. تو وہ ادارہ اپنی جگہ پہ کام کر رہا ہے، وہ بہت اچھا ادارہ ہے، جغرافیائی سرحدوں کا امین ہے. نظریاتی سرحدوں کے امین ادارے کو اوپر اٹھانے کی ضرورت ہے. فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن کے جو اکابرین ہیں، میں ان سے بھی درخواست کرتا ہوں. ہمارے پاس ادارے کچھ بنے بھی ہوئے ہیں، لیکن اس طریقے سے آئین کے اندر ان کے بارے میں ان کو امپاور نہیں کیا گیا. پورے پاکستان کے چاروں صوبوں کے اساتذہ کے یہی مسائل چل رہے ہیں. سماجی محرومیاں ہیں،
आईनी तौर पर इनकी सुनवाई नहीं होती, कभी यहाँ सड़कों में उनके ऊपर पानी फेंका जाता है, कभी वहां डंडा डोली उनके साथ कर ली जाती है। आप अंदाजा लगाएं, एक उस्ताद हैं, मामारे कौम है, और उसको डंडे मार रहे हैं। वो सड़कों पे आते हैं अपने हकूक के लिए, उनको डंडे मारना शुरू कर देती है रियासत। हम किस तरफ जा रहे हैं? तो हमें जरूरत है कि जब फौजियों को बाहर निकलने की जरूरत नहीं पड़ती, उनका एक निजाम मौजूद है, उनको जस्टिस मिल जाता है, असातिज़ा को बाहर निकलने की जरूरत क्यों पेश आए? हम क्यों जवाल का शिकार ना हो जाए कि हमारे असातिज़ा इस हद तक मजबूर हो जाएं अपने हकूक के लिए कि वो सड़कों पे आके डंडे खाएं? हमारी बख्शिश हो जाएगी अल्लाह के हजूर? हमने असातिज़ा को क्या समझ लिया हुआ है? तो अगर आप ये सोचेंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि हम करते क्या रहे हैं असातिज़ा के साथ। तो फिर यही हाल फिर तलबा और तालिबात के साथ हुआ। चूंकि जो उनके मामार थे, उन मामारों के हकूक का ख्याल नहीं रखा गया, लिहाजा तलबा और तालिबात के जो हक शिकनी है वो होती नजर आती है, उनका इस्तेहसाल होता है। वो रट्टा एक सिस्टम चल रहा है। अब पिछले 40 सालों से जब हमें पता है कि हमारा निजाम तालीम वो बच्चे पैदा नहीं कर पा रहा, तो हमें बदलने की जरूरत है या नहीं है? हम क्यों, ये हमारी जिद का मसला है, अना का मसला है, हम क्यों किसी जिद पे अड़े हुए हैं जबकि हमें पता है? और हम पता नहीं कौन कौन से मुल्कों की पॉलिसियां जो है वो अप्लाई कर रहे हैं कि शायद इससे हालात। सच जब तक आप एड्रेस नहीं करते, सच्चे मसले, ये रूट कॉज है, उस्ताद को अपलिफ्ट करें, आपके आधे मसाइल उसी दिन खत्म हो जाएंगे। असातिज़ा का एक निज़ाम तरबियत का हो कि वो वहां से ट्रेनिंग लेके ऊपर आए। सियासतदानों के लिए भी आप करें ताकि वो ऐसी पॉलिसियां बनाए जिसके अंदर खैर ही खैर हो। ये तमाम सियासतदान भी कह रहे होते हैं जी कि फौज की बालादस्ती को खत्म किया जाए। फौज की बालादस्ती को आपने खत्म करना है तो उसका एक ही हल है कि आप सिविलियन बालादस्ती को हकीकी मानों में उस मुकाम पे ले जाए। और सिविलियन बालादस्ती उसी सूरत में मुमकिन हो सकती है जब आपका उस्ताद जो मामारे कौम है उसको आप उठाएं। फौज उठाती है ना अपने हर बंदे को, वो कितना ख्याल रखते हैं, छोटे से इतनी ट्रेनिंग देते हैं, जबरदस्त अंदाज में फिजिकल ट्रेनिंग भी होती है, उनकी स्पिरिचुअल ट्रेनिंग भी हो रही है, आइडियोलॉजिकल ट्रेनिंग भी होती है। वो इस पोजीशन में चले जाते हैं कि दुश्मन की गोली या टैंक या तोप उनसे वो डरते नहीं है। तो असातिज़ा को भी आप नडर बना दें कि वो नजरियाती तौर पर फौरन पिक कर लें, असातिज़ा की जो इंटेलिजेंस है वो पिक कर ले कि ये बंदा जो है, ये नजरिया एक ऐसा है जिससे हमारे नौनिहालाने जो कौम है, जो हमारी कौम के नौनिहाल हैं, उनका जहन खराब हो जाएगा। ये किसी दुश्मन मुल्क का नजरिया है जिसको इंजेक्ट किया जा रहा है, स्लो पॉइजन किया जा रहा है। एक दफा बैठ जाएं, एक समत का तयन करें। ओ लेवल जाना है, सारे बच्चे ओ लेवल करें। इंग्लिश मीडियम रखना है, सारे बच्चे इंग्लिश मीडियम करें। ये सारी जो तकसीम हुई पड़ी है इसको खत्म करें। इसके बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते और ये काम उस्ताद कर सकते हैं। ये असातिज़ा कराम को आप बैठाएं, असातिज़ा कराम आपको पूरा चार्टर बना के दे देंगे विद इन अ वीक। और वो लंबी चौड़ी मीटिंगें, चाय और लंबे लंबे बड़ी मीटिंगें हुई हैं निज़ाम तालीम पे, आप देखें जाके कभी ऐवानों में, इतने बड़े पलंदे भरे हुए हैं, क्या उसका असर हुआ? नजरिया किताबों में दफन हो जाए तो नजरिया नहीं होता। नजरिया अमल की दुनिया में ढलेगा तो फिर वो नजरिया होगा। और नजरिया पहले जब हिफाजत के जुमरे में दाखिल हो जाता है, नजरिए का तहफ़्फ़ुज़ मुकद्दम है, वो पहले है। नजरिया होगा तो जोग्राफियाई सरहदें भी महफूज रहेंगी। अगर एक इंसान से उसका नजरिया छिन जाए तो मट्टी के टुकड़े को उसने क्या करना है? तो मैं फौज के अकाबरीन से भी दरख्वास्त करता हूं, फौज का अपना उन्होंने एक निज़ाम तालीम भी बनाया हुआ है, बड़ा अच्छा वो मैनेज कर रहे हैं। फौजी तालीमी इदारे जो हैं, जो फौज के जेर इंतजाम चल रहे हैं, क्यों उनका इतना अच्छा रिजल्ट है? क्योंकि इंपैक्ट पड़ता है। जब इदारा जो है वो डिसिप्लिन्ड है तो उस इदारे के जेर इंतजाम चलने वाले जो झैली इदारे हैं उस पर भी इंपैक्ट आता है। तो ये जो बाहर असातिज़ा हैं, इन सारे तालीमी इदारों को रेगुलराइज किया जाए। हमें जरूरत है, प्राइवेट तालीमी इदारों की भी जरूरत है, जाहिर बात है वो बड़ा मिशन कर रहे हैं, अकेडमीज की भी जरूरत है, लेकिन इनको रेगुलराइज किया जाए। गवर्नमेंट को पता हो कि कौन कहां पे क्या पढ़ा रहा है, एक सिलेबस होना चाहिए। क्यों हमने अलग अलग सिलेबस रखे हुए हैं? हम क्यों खिचड़ी पकाना चाहते हैं? मलगूबा तैयार किया हुआ है हमने, और इसके ऊपर जरूरत थी। मैं ये जो मौजूदा हुकूमत है, मैं इनसे बड़ा होपफुल हूं, अल्लाह करे ये इस चीज को समझे कि ये कितना नागुज़ीर है, और ये तालीमी तौर पर वो जितनी बातें पहले हम सुनते आ रहे हैं, वो सारे दावे, उस पर ये अमल दरामद करें, एक निसाब हो जाए। अब ये गरीबों के लिए अलग निज़ाम तालीम है चूंकि इनसे महकूम पैदा करने हैं, हाकिमों के लिए अलग है चूंकि वहां से हाकिम बनते हैं। ये क्या बात हुई? अब एक बंदा जो हमारे माहौल से, हमारी जैसी महरूमियों से गुजरा ही नहीं है, उसको क्या पता ऐवानों में बैठ के अवाम के लिए पॉलिसी मैंने कैसे बनानी है? तो इसी तरीके से असातिज़ा जो है इनको ऊपर अपलिफ्ट करेंगे तो असातिज़ा आपके लिए बेहतर तजावीज़ देंगे। तो
आज का जो सेशन था ये तालीमी निज़ाम के हवाले से मेरी ये जो मारूज़ात थी, ये सोल्यूशन है। अगर हम कर सकें, मैं बहुत होपफुल हूँ, पॉजिटिव हूँ, और आई बिलीव इंशाल्लाह ताला इसके बड़े पॉजिटिव असरात जो हैं वो आना शुरू हो जाएंगे। आप लोग अगर मुत्तफिक हैं, इसको शेयर करें, तमाम लोगों के साथ शेयर करें। ये अब वो वक्त नहीं रहा कि हम खामोश रहें और बैठे रहें। मैं अपनी मारूज़ात इसलिए पब्लिक फोरम पे पेश करना शुरू हो गया हूँ कि लिखने की ज़ाहिर बात है, उसकी एक लिमिट होती है। बोलने में यह है कि आप मुझे देख सकते हैं, आप मुझे मेरी बॉडी लैंग्वेज है उसको भी आप देख सकते हैं। मेरा कंसर्न है, जो मुझे जानते हैं पिछले 2-3 दिहाइयों से, उन्हें पता है मैं तो हमेशा से एजुकेशन लवर रहा हूं। इसके बगैर चारा नहीं है आपके पास। आप असातिज़ा को उठाएं, मुआशरा उठ जाएगा। असातिज़ा को अगर आपने अरूज न दिया तो मुआशरे को जवाल से आप नहीं रोक सकते। लिख लीजिए ये बात किसी जगह पे, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं। तो जुग्राफियाई सरहदों की जो हिफाजत करने वाला इदारा है उसको और मजबूत करें। नजरियाती सरहदों की हिफाजत करने वाले जो इदारे हैं इनको आइन में वो मुकाम दें। उसी तरह का इक्वल मुकाम जब हो जाएगा तो मुआशरे के अंदर बड़े मस्बत असरात जो हैं वो आना शुरू हो जाए। ये इतना आसान नहीं है, ये पावर का जो सिस्टम है इसको खत्म करना, लेकिन मैंने आपको बता दिया और रास्ता नहीं है। मैंने इसलिए तो एक स्टूडेंट की हैसियत से एक सवाल छोड़ा है ना आपके सामने। मैं ये तो नहीं कर रहा, मैं हुक्म देने की पोजीशन में तो हूं नहीं कि भाई मैं कौन करूं और फिर फाया कौन हो जाए कि मैं हुक्म दूं कि कल से आप असातिज़ा के लिए आइन में तरमीम पास करें। हम कह सकते हैं, और ये एक हमारे पास वैलिड इफेक्टिव फोरम मौजूद है, और मैं बड़ा होपफुल हूं प्रेजेंट गवर्नमेंट से। ये उनका नजरिया था, वो ये लेके चले थे तो निज़ाम तालीम के हवाले से। अब हमें दूसरी चीजों की तरफ वो अगर माइल करेंगे तो हमें पता है हम ये चीज इंतजार कर रहे हैं। हमें एक समत चाहिए, एक निसाब हो, एक निज़ाम तालीम हो, और इसकी बागदौड़ असातिज़ा के हाथ में दी जाए, गैर असातिज़ा के हाथ में ना दी जाए। या फिर अगर गैर असातिज़ा के हाथ में देनी है तो फिर दीगर इदारों के अंदर भी फिर असातिज़ा को आप अपॉइंट करना शुरू कर दें। असातिज़ा को इस कदर डिग्रेड कर दिया गया कि आप असातिज़ा को, यानी वो रिटायर्ड हो गए, उनको फेंक दें। असातिज़ा को किसी जामिया के कोई उस्ताद मोहतरम है, स्कूल के, कॉलेज के, या ये जो दीनी तालीम दे रहे हैं, इन सब को एक लूप में लाने की जरूरत है। कौम उस वक्त एक बनती है जब नजरिए के ऊपर एक अंदाज में अमल दरामद हो रहा हो। अगर नजरिए के ऊपर एक अंदाज में अमल दरामद नहीं होगा, मुख्तलिफ जब इसके वर्जन आ जाएंगे, 1.5 इंच की मस्जिद उधर होगी, 1.5 इंच की मस्जिद इधर होगी, इस स्कूल की अपना सर पैर होगा, उस स्कूल का अपना निसाब होगा, आप फिर बैठे रहे। 40 साल जैसे गुजर गए हैं जवाल का, 2-4 साल और गुजर जाएंगे, 10 साल और गुजर जाएंगे, हालात में बेहतरी नहीं आ सकती। मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको कह रहा हूं, ये ग्रे बाल हो गए हैं इसी वजह से, यही रोते रोते तड़पते तड़पते कि किसी दिन वो वक्त आएगा हमारा एक निज़ाम तालीम होगा। और मैं सारी रिसर्च के बाद घूम फिर के मैं क्यों असातिज़ा के कदमों में बैठने को तरजीह देता हूं। जब तक चेला अपने गुरु को वो मुकाम नहीं देता, बात आगे नहीं बढ़ती। इस मुआशरे के अंदर जो इस वक्त हुक्मरान हैं, जो फौज के अंदर इस वक्त अकाबरीन हैं, ISI के जो अकाबरीन है, ये सारे असातिज़ा से पढ़ के गए हुए हैं। जितने भी सीनियर लोग हैं जो 50 और 60 की ऊपर जिनकी एज है, उनको पता है मैं जो बातें कर रहा हूं वो क्यों मैं कर रहा हूं। और वो अपना दौर देखेंगे कि उनके उस्ताद का मुकाम उस वक्त कहां पे था। जिस मुआशरे ने उस्ताद को एहतराम दिया था, उस दौर में तालीमी कारकर्दगी को निकाल के देखें जरा ग्राफ उनका। उस्ताद को हर लिहाज से महरूम कर दिया गया, समझे कुछ नहीं जाता। उस्ताद की इंसल्ट करना तो ऐसी है जैसे आपने किसी की भी कर दी। मुहज्जब कौमों के अंदर किसी की जुर्रत नहीं होती कि उस्ताद के बारे में इस तरह बात करे। उस्ताद इतनी डिग्निफाइड वो पर्सनैलिटी, वो आपकी तामीर कर रहा है। और फिर जो इल्म हासिल करने वाले स्टूडेंट्स हैं, उनका भी एहतराम बहाल हो जाएगा जब असातिज़ा का एहतराम बहाल होगा। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं तमाम स्टूडेंट से, मेरी ये मारूज़ात जो है वो बेशक अपने नाम से पेश करें। मुझे, आपको पता है, कभी नाम की वो परवाह नहीं होती। खुशबू फैलनी चाहिए, बात फैलनी चाहिए, पैगाम आगे जाना चाहिए। मुझे ये इस चीज से गर्ज नहीं है कि आप मुझे जो है मेरी वो करें कि मैं बड़ा इसमें, मैंने जितना करना था मैंने कर लिया। हमने आगे अल्लाह को रिपोर्ट देनी है। आगे बढ़ें, फैलाएं इन चीजों को। अगर आप समझते हैं ये बातें सच हैं, दुरुस्त हैं और यही एक सोल्यूशन है, इसके ऊपर मजबूर करें गवर्नमेंट्स को कि ये सोल्यूशन हमें दिया जाए। हम अपने असातिज़ा के लिए खड़े नहीं होंगे तो मैं आपको बता रहा हूं हमारा मुआशरा बैठ जाएगा। वी नीड टू स्टैंड अप एंड वी नीड टू स्टे यूनाइटेड फॉर आवर टीचर्स। जब तक असातिज़ा के एहतराम को यकीनी नहीं बनाया जाता, हमसे हमारी बेयकीनी खत्म नहीं हो सकती।
हम बेयकीनी में पड़े रहेंगे। असातिज़ा के मकाम को हमें उस तरीके से अपलिफ्ट करना है। ये आज के इस सेशन का ये निज़ाम तालीम के अंदर जितने सकम है, मेरी नज़र में ये सोल्यूशन है। मैंने इसलिए आपको लगी लिपटी रखे बगैर लाइव फोरम पे सामने आके बता दिया है, मेरा प्यार है, ये धरती, ये इश्क है। हमने हिम्मत नहीं हारनी, मैंने आपको बताया, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है, हम बिल्कुल हिम्मत नहीं हारेंगे। मैंने अपने बच्चों को भी कहा हुआ है, अपने दोस्तों को, कलीग्स को, आखिरी सांस तक लड़ूंगा निज़ाम तालीम के लिए, आखिरी सांस तक, जब तक इस बदन में सांस मौजूद है निज़ाम तालीम के लिए आवाज़ बुलंद करूंगा। उसकी वजह है, मैंने इसके ऊपर को 3 दिहाइयाँ, ये 2-3 दिहाइयाँ मेरी रिसर्च है। आपके पास और रास्ता ही नहीं है रास्ता। आपको उस्ताद को आप ओवरटेक नहीं कर सकते। आपको उस्ताद के हाथ में ये जो बाग है ये पकड़ानी होगी। उस्ताद को ड्राइविंग सीट पे, नजरियाती सरहदों की ड्राइविंग सीट पे आपको बिठाना पड़ेगा। नहीं बिठाएंगे तो गाड़ियां ठोकते रहें, फिर ठुक रही हैं पहले भी, कभी इधर ठुकेगी कभी उधर ठुकेगी। एक डेटाबेस बनाएं, नादरा का है ना शनाख्ती कार्ड इशू करते हैं नादरा वाले। ये ज़िमनन एक बात आ गई, शनाख्त क्या होती है किसी कौम की, कि उसके पास शनाख्ती कार्ड हो। वो तो चले एक जोग्राफियाई सतह पे हो गया ना, नजरियाती शनाख्त क्या है हमारी? आपको पता नहीं है कि हमसे हमारी नजरियाती शनाख्त छीनी जा रही है, और जब शनाख्त छिन जाती है तो साख बाकी नहीं रहती। शनाख्त छिन जाए तो साख बाकी नहीं रहती। आप इस वक्त देख लें, हम दीगर अक़वाम के मुकाबले में कहां खड़े हैं। हमारे असातिज़ा हमें शनाख्त दे सकते हैं, हमारे असातिज़ा इस कौम की साख को बहाल कर सकते हैं। जोग्राफियाई सरहदों के अमीन जब इतने जिंदाबाद हैं तो हमारे असातिज़ा भी इसी तरीके से जिंदाबाद होने चाहिए। जब उनका इस कदर रोब है, अथॉरिटी है, उनका इस कदर ख्याल रखा जाता है, वो इस कदर डिसिप्लिन है, तो असातिज़ा के लिए भी एक ऐसा इदारा बनाया जाए जिनकी यही रेट हो, इनकी भी यही रेट हो। और फिर आप देखिएगा नजरिया आपका कहां से कहां चला जाता है। वरना किताबों में लिखा हुआ नजरिया पाकिस्तान ये है और 2 कौमी नजरिया ये था। हम तो इस वक्त अपनी शनाख्त और साख से महरूम होकर बैठे हुए हैं। हमारे पासपोर्ट की शनाख्त और साख कहां चली गई है? जामा तलाशी का अमल कहां से कहां पहुंच गया हुआ है? ये क्या है? ये सारे के सारे जो मैं आपको नताइज गिनवा रहा हूं, इसका एक अल्टीमेट रीजंस थी, उस्ताद को हमने डिग्रेड किया। ये जितनी जलालतें हम बर्दाश्त कर रहे हैं, ये इस वजह से कि हमारे मुआशरे में उस्ताद के वकार में कमी आ गई। आईने पाकिस्तान के अंदर आज इसी सेशन में अगर कर लिया जाए, इसी महीने में कर लिया जाए, कितनी देर लगती है। इफेक्टिव और इनएविटेबल है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा और मैं इंतजार करूंगा, अल्लाह करे ये दर्द आप लोगों को समझ आ जाए और आपको पता चल जाए। अगर आप वाकई मुखलिस हैं और आप चाहते हैं कि इस कौम को आगे बढ़ाया जाए, तो यही रास्ता है जो मैंने आपके सामने पेश किया, या आप इल्मी तौर पर, मंतकी तौर पर कोई और राह जो है वो आप हमारे सामने पेश कर दें। मेरा यही नजरिया है, मुझे यही समझ आई है। हो सकता है मैं गलत हूं, हो सकता है। 30 सालों में तो मैं यही देखता आ रहा हूं। मेरे असातिज़ा मेरी रहनुमाई करेंगे तो मैं अपने आप को बदल लूंगा कि फारूक आपका आइडियोलॉजी ठीक नहीं था। आई कैन चेंज माई थॉट्स। मैंने आपके साथ वो शेयर किया जो मैं सोचता आ रहा हूं, और मुझे यही रास्ता नजर आता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि व इतरातिहि बिअदद कुल्ल मालूम लका। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, मोहतरम रखे। अपने असातिज़ा का दबा के एहतराम करें और उनकी कैंपेन चलाएं। उस्तादों के, असातिज़ा कराम के लिए आवाज़ बुलंद करें। जब तक मुआशरे के अंदर असातिज़ा कराम को फौज और अदलिया की तरह आईने पाकिस्तान में वह मुकाम नहीं दिया जाता, मुआशरा नहीं सुधर सकता।